याद रखो, वक्त सबसे बड़ा सरमाया है। पैसा वापस आ सकता है, मौका दोबारा मिल सकता है, लेकिन गुजरा हुआ वक्त कभी वापस नहीं आता। दुनिया का हर शख्स, चाहे कोई गरीब आदमी हो, चाहे कोई अमीर आदमी हो, चाहे कोई वजीर आजम हो, चाहे कोई मजदूर आदमी हो, सबके पास 24 घंटे वक्त होता है। किसी के पास 25 घंटे नहीं होता, किसी के पास 20 घंटे नहीं होता। कुछ लोग मेहनत कर कर दुनिया में तारीख रकम कर देते हैं, अपने नाम का डंका बजाते हैं। और कुछ लोग सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया पर बैठकर स्टेटस लगाकर अपना दिन गुजार देते हैं। एलोन मस्क और बिल गेट्स की मिसालें क्यों दी जाती हैं? उन्होंने किस तरह दुनिया में मेहनत की, कैसे अपना नाम पैदा किया? आज ये सारी बातें आपसे डिस्कस करेंगे इस वीलॉग में। ये आपके लिए बहुत अहम वीडियो होने वाली है, कहीं जाइएगा मत, स्टे विद अस। अस्सलाम वालेकुम। सच और सोच के प्लेटफॉर्म से अजहर हुसैन हाजिर खिदमत। तो आपका बहुत शुक्रिया हमारे चैनल को पसंद करने का। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें। तो जैसा कि इंट्रो में आपको बता दिया गया है कि जनाब आज का हमारा टॉपिक भी बड़ा ज़बरदस्त है कि हर इंसान के पास 24 घंटे हैं। ना किसी को कोई ज़्यादा टाइम मिल रहा है, ना किसी को कोई कम वक्त मिल रहा है। सबके पास 24 आवर्स हैं। चाहे वो मुल्क का वजीर आजम हो या मजदूर आदमी हो, चाहे वो अमीर आदमी हो, चाहे वो गरीब आदमी हो, सबको बराबर ट्रीट किया जा रहा है कुदरत की तरफ से। सबको 24-24 घंटे वक्त दिया जा रहा है, लेकिन रिजल्ट सबके मुख्तलिफ हैं, सबकी तरजीहात मुख्तलिफ हैं, सबके लेवल दुनिया में जीने का, लाइफस्टाइल, सबका तरक्की करने का अंदाज, सबके रिजल्ट डिफरेंट हैं। क्यों? बाज लोगों ने तो इतनी मेहनत की है कि दुनिया में अपने नाम का डंके बजवाए, दुनिया में तारीख रकम की है, इतनी स्ट्रगल की और अपने वक्त का प्रॉपर इस्तेमाल किया। और कुछ लोग ऐसे हैं जो उन्होंने इतने टाइम किलर साबित हुए कि वो सुबह उठते ही अपने मोबाइल्स को पकड़ लेते हैं और उस पे जस्ट टाइम किलिंग करते रहते हैं। सिर्फ स्टेटस लगाकर अपना सारा सारा दिन बर्बाद कर लेते हैं। भाई, ये तुम मसरूफ नहीं हो, इसको मुंतशिर कहा जाता है, इसको मसरूफियत नहीं कहा जाती। बिजी आदमी वो होता है जो सुबह उठकर अपने मामलात को डिटेल्स में, अपने मामलात को देखता है कि आज की उसकी प्लानिंग क्या है, कल की उसकी लाइफ में क्या पेंडेंसी रात को रह गई थी, उसको वो सुबह उठकर देखता है। फिर वो करंट इश्यूज देखता है, अपने सारे मामलात देखता है। उसके पास वक्त गुजारने के लिए, दुनिया में रहने के लिए, एक 24 घंटे गुजारने के लिए उसके पास प्लानिंग होती कि आज उसने क्या क्या काम करने। ना कि हम सुबह उठें और अपना मोबाइल उठाएं और जस्ट स्क्रॉल करते रहें। ये सोशल मीडिया बहुत अच्छी चीज है। ये इसने बड़े बड़े आपको चीजों से रमूज करवाया है, बड़ी बड़ी चीजों से आपको इंट्रोड्यूस करवाया है। लेकिन अगर आप इसको प्रॉपर इस्तेमाल करें, पॉजिटिव इस्तेमाल करें, अगर आपका इसका आप इसको पॉजिटिव इस्तेमाल में नहीं ले आएंगे, तो ये जस्ट एक टाइम किलिंग करने का बेहतरीन किस्म का बहाना है। आप इस चीज को मसरूफियत नहीं कह सकते कि आपके पास टाइम भी नहीं है। आप जनाब सुबह से उठकर ये अपने मामलात में इस फजूल बहस में पड़े हुए हैं, इर्रेलीवेंसीज में पड़े हुए हैं। आपने सुबह से उठकर मुख्तलिफ किस्म की फजूल बहसों में पड़े हुए हैं जो आपको बनती नहीं है। देखिए, सबसे पहले आपको अपने आप को सेट करना है, अपने घर के चार दीवारी के मामलात देखने हैं कि आपकी अपनी जिंदगी की जो तरजीहात हैं क्या वो प्रॉपर है। क्या आपके घर की किचन चल रहा है? क्या बच्चों की एजुकेशन, स्कूल के मामलात, किचन के मामलात वो प्रॉपर चल रहे हैं? अगर इन चीजों को आपने मैनेज किया हुआ है तो आप किसी दूसरी फजूलियात में पड़ भी जाएं तो गुजारा हो सकता है। अगर इन चीजों को भी अगर आपने मैनेज बिल्कुल नहीं किया हुआ और सिर्फ टाइम किलिंग पर बैठे हुए, तो फिर आप दुनिया में नाकाम आदमी कहलाएंगे, नाकाम तरीन इंसान कहलाएंगे, कामयाब नहीं कहलाएंगे। अगर आपने दुनिया में कामयाब बनना है तो अपनी तरजीहात को वाजे करें कि आपकी तरजीहात क्या है। क्योंकि वक्त तो आपको भी बराबर मिल रहा है। आप ये नहीं कह सकते हैं कि जनाब मेरे पास टाइम नहीं है। भाई, टाइम क्या है? टाइम तो सबके पास है। मसरूफ आदमी के पास भी 24 घंटे हैं और आपके पास भी 24 घंटे हैं। तो इन सारी चीजों को आप प्रॉपर देखें, अपने वक्त की पहचान करें। कामयाब लोग जो है वो वक्त के गुलाम नहीं होते, बल्कि वक्त को अपना गुलाम बनाते हैं। 24 घंटे जो है ना वो तुम्हारी तरजीहात, वक्त मसला 24 घंटे का नहीं है। वक्त 24 घंटे की कमजोरी का नहीं कि 24 घंटे नहीं है। असल में आपकी तरजीहात नहीं है, वो वीक है, वो पुअर है। आपकी लाइफ की जो तरजीहात हैं वो बिल्कुल नहीं है। अगर आपने अपनी जिंदगी गुजारने के लिए कुछ तरजीहात बनाई है कि उसके लिए फिर प्रॉपर टाइमिंग को क्लिक करना पड़ता है।
آپ نے کوئی بھی لائف میں اچھے فیصلے کرنے، آپ لائف میں سکسیس لینا چاہتے ہیں تو اپنی ٹائمنگز کو کلک کریں، اپنے پلیز ٹائم کو ویسٹ نہ کریں۔ جو لوگ ٹائم کو کلک کرتے ہیں آج وہی کامیاب ہیں۔ کیوں لوگ مثالیں دیتے ہیں ایلون مسک کی، کیوں لوگ مثالیں دیتے ہیں بل گیٹس کی؟ یہ بھی تو ہمارے جیسے انسان ہیں، ان کے پاس بھی 24 گھنٹے ٹائم ہے، ان کے پاس ان کا دن کوئی 30 گھنٹوں کا تھوڑا ہوتا ہے، یا ان کا ہمارا جو دن ہے وہ 20 گھنٹوں کا ہوتا ہے۔ پراپر سب کا جو ایک دن ہے وہ 24 گھنٹے کا ہی ہوتا ہے، لیکن یہ لوگ اپنے ٹائم کو کلک کرتے ہیں، اپنے ٹائم کی قدر کرتے ہیں۔ اپنی فیزز ہوتی ہیں ان کی لائف میں کہ اس فیز میں یہ ہم نے اچیو کرنا ہے، اس فیز میں یہ اچیو کرنا ہے، اس فیز میں یہ اچیو کرنا ہے۔ اگر کوئی اپنی لائف کو پلان کے ساتھ لے چلے اور اپنے وہ پراپر فیزز کو اچیو کرے تو وہ پھر کہلاتے ہیں کامیاب لوگ، اور پھر ان کی دنیا میں ڈنکا بجتا ہے، وہ تاریخ رقم کرتے ہیں کہ جناب ان کی مثالیں دی جاتی ہیں بزنس میں، سوسائٹی میں ان کی مثالیں دی جاتی ہیں کہ فلاں آدمی آج سے 10-20 سال پہلے، 30 سال پہلے یہ پوزیشن پہ تھا تو آج وہ اس پوزیشن پہ آ گیا۔ تو وہ ایسے نہیں مثالیں دی جاتی، وہ اس لیے دی جاتی ہیں کہ انہوں نے اپنے ٹائمز کو کلک کیا ہے، اپنے ٹائم کی قدر کی ہے۔ اگر آپ لوگ یہ ٹائم اسی طرح ویسٹ کرتے رہے تو ہم صرف اور صرف شکایات کرنے کے علاوہ اور کچھ نہیں کر سکتے۔ ہم ساری زندگی یہ کمپلینٹس ہی کرتے رہتے ہیں کہ جناب ہم نے دیکھیں، اگر آپ بھی دنیا میں تو بھائی آپ بڑے بڑے خواب دیکھیں نا، جس طرح کامیاب لوگوں نے دیکھیں۔ آپ کے پاس بھی وقت ہے خواب دیکھنے کا جس طرح وہ دیکھتے ہیں۔ خواب وہ نہیں ہوتا جو سوتے ہوئے آتا ہے اور آنکھ کھلتی ختم ہو جاتا ہے۔ خواب کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پلان یور لائف، اپنی لائف کے بارے میں پلان کریں، اپنے فیملی کے بارے میں پلان کریں۔ آپ کو اللہ نے جتنی بھی زندگی کی ہے وہ آپ نے کیسے گزارنی ہے۔ ایک دنیاوی معاملات ہیں اور اللہ کے معاملات ہیں۔ اللہ کے معاملات تو کسی صورت میں آپ مت بولیے گا۔ جو میرے رب نے حکم دیے ہیں آپ کو دنیا میں زندگی گزارنے کے، وہ آپ ہر حال میں پیورٹی نمبر 1 رکھیں۔ ہمارا المیہ یہ ہے کہ وہ ہماری پیورٹی میں نہیں ہے، ہماری پیورٹی میں صرف اور صرف دنیا داری آ گئی ہے۔ اگر وہ اس میں آپ بہتر ہیں تو پھر دنیا بھی آپ کے لیے ہے، دنیا داری کو بھی آپ ترک نہیں کر سکتے۔ دنیا میں آپ کو کاروبار بھی کرنا ہے، زندگی گزارنی ہے، سوشل آپ کے معاملات ہیں، آپ نے دنیا کو ٹیکل بھی کرنا ہے، ہینڈل بھی کرنا ہے، ان کو ڈیل بھی کرنا ہے، اپنی سوسائٹی میں پڑوسیوں کو ہینڈل ٹیکل ڈیل بھی کرنا ہے، وہ بھی ہم نہیں چھوڑ سکتے۔ لیکن ان ساری چیزوں کو، چاہے آپ کے دنیاوی معاملات ہوں یا دینی معاملات ہوں، ٹائمنگز کی بڑی اہمیت ہے۔ نماز بھی وقت پہ ہوتی ہے، ان کے لیے بھی ٹائمز ہی آپ کو اناؤنس کیے گئے ہیں کہ اس وقت کی نماز کا یہ ٹائم ہے، اس وقت کی نماز کا یہ ٹائم ہے۔ اسی طرح دنیا کے معاملات کے بھی ٹائم ہیں۔ جو لوگ اپنے ٹائمز کو کلک کرتے ہیں وہ ایلون مسک اور بل گیٹس کہلاتے ہیں۔ جو ان چیزوں کے دور دور بھی قریب نہیں ہیں تو وہ جسٹ ٹائم کلر کہلاتے ہیں۔ ٹائم کلر مت بنے، سکسیس حاصل کریں، اپنے وقت کی قدر کریں۔ کامیاب لوگ جو ہے نا وہ ہم میں سے ہی ہوتے ہیں، وہ الگ تھوڑی ہوتے ہیں۔ ان کی عادتیں الگ ہوتی ہیں، ان کی ترجیحات الگ ہوتی ہیں۔ کامیاب لوگ ہمارے جیسے ہی ہوتے ہیں، جسٹ ان کی عادتوں میں فرق ہوتا ہے، ان کی پیورٹیز میں فرق ہوتا ہے، ان کی لائف کی پیورٹیز ہوتی ہیں۔ پیورٹی 1 2 3 وہ ہر پیورٹی کا ایک ٹائم ہوتا ہے۔ وہ اپنی پیورٹیز کو اپنے ٹائم کی بریکٹ میں حل کرتے ہیں۔ ان کا جو گیون ڈیسائیڈڈ ہوتا ہے نا ٹائم بریکٹ کہ یہ بریکٹ ہے ہمارے ٹائم کی اور یہ پیورٹی اس میں حل کرنی ہے، تو وہ اسی میں جا کر کامیابی لیتے ہیں، حل کرتے ہیں، تب ہی ان کی ساری پیورٹیز کامیاب ہوتی ہیں۔ تو آج ہم اپنے سارے معاملات کو بھول کر کے نا جی تو اپنی ٹائم کلنگ کے اوپر پڑ گئے ہیں کہ ٹائم کلنگ ہماری سارا دن جناب ہم فضولیات میں پڑے رہتے ہیں، سیاسی بحثوں میں پڑے رہتے ہیں، ایسی بحثوں میں پڑے رہتے ہیں جو ابھی ہمیں ہمارے نہیں بنتی۔ کیونکہ سب سے پہلے تو آپ اپنے آپ کو جناب کریں نا، معاملات اپنے سیدھے کریں، گھر کے معاملات سیدھے کریں۔ آپ نے کیا تعلیم کر لی ہے کمپلیٹ؟ کیا آپ جاب لگ گئے ہیں؟ کیا آپ ترقی کر لی ہے؟ آپ نے کیا بزنس شروع کر لیا ہے؟ اگر کر لیا تو سیٹل کر لیا ہے؟ یہ آپ کی پیورٹیز ہونی چاہیے۔ ان کو آپ ٹائم دیں، ان کے اوپر اپنا رزلٹ لیں، پھر اگلی آپ ترجیحات میں آ سکتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے دنیا میں، میرے دوست کیا کر رہے ہیں، دنیا میں کیا کر رہا ہے، اگلا بندہ کیا کر رہا ہے، رائٹ لیفٹ کیا ہو رہا ہے، پھر آپ ان میں انوالو ہوں اور ایکسٹرا ٹائم ادھر آپ سپینڈ کر سکتے ہیں۔ اپنی پیورٹیز کو ٹائم پر ٹائمنگ رکھیں اور ٹائم پہ ہی ان کو حل کریں۔ فضولیات میں کم پڑیں، جتنے ہی اپنے ٹائمز ہیں ان کو کلک کریں۔ ہم بالکل ٹائم کلر بنتے جا رہے ہیں، ہم صرف اور صرف کمپلینٹر بنتے جا رہے ہیں کہ ہمارے پاس ٹائم نہیں جناب، وقت نہیں ہے۔
किस्मत ने हमें जनाब कुछ नहीं दिया, हमारी नाकामी है। भाई किस्मत क्या है? एक मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि एक आदमी ने किसी को अपना हाथ दिखाया कि मेरी किस्मत का हाल देखें। उन्होंने उसका हाथ देखा, उसने कहा कि भाई आपके हाथ में नाकामी है, कामयाबी नहीं। वो कहता क्या मतलब है? मैं जितनी मर्जी मेहनत करूं मेरी ये लाइन नाकामी रहेगी। उसने कहा जी लकीर यही कहती है। उसने कहा कौन सी लकीर है? उन्होंने कहा जी ये लकीर है। उसने छुरी उठाई और उस लकीर को खुरच कर कामयाबी की तरफ कर दिया। तो इसका मतलब ये नहीं कि आप अपना हाथ को लहू-लुहान कर लें और आप कामयाब हो जाएंगे। इसका मतलब ये है कि नाकामियों को कामयाबियों की तरफ बदला जा सकता है। जब आप इतनी स्ट्रगल करेंगे तो आपकी लाइनें कामयाबी की तरफ चली जाएंगी। अल्लाह ताला कुदरत आपका साथ देगी, अल्लाह ताला आपका साथ देगा। वो आपकी मेहनत को देखकर, आपकी स्ट्रगल को देखकर आपकी लाइनों का रुख नाकामियों से कामयाबियों की तरफ चल पड़ता है। तो अपने वक्त की पहचान करें, टाइम किलर मत बने। सबके पास 24 घंटे, इन 24 घंटों की कदर करें। आज हमारा ये टॉपिक था, कल आपने आपसे एक नए टॉपिक पे बात होगी। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।